पाकिस्तान की बड़ी सिफारती कामयाबी, अमरीका और ईरान में जंगबंदी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की कोशिशें रंग ले आईं। अमरीकी सदर ने पाकिस्तान की जंगबंदी की तजवीज़ मान ली। ट्रंप का 2 हफ्तों के लिए ईरान पर हमले बंद करने का ऐलान। ईरानी सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनेई ने भी जंगबंदी की तजवीज़ तस्लीम कर ली। पाकिस्तान आलमी तवज्जो का मरकज बन गया है। अमरीका ईरान जंगबंदी के लिए हतमी मुज़ाकरात इस्लामाबाद में होंगे। बातचीत का आगाज जुमा 10 अप्रैल से होगा। तेहरान ने भी मुज़ाकरात इस्लामाबाद में होने की तस्दीक कर दी है। ईरान का कहना है दोनों फ़रीक़ैन ने इत्तफ़ाक़ किया तो मुज़ाकरात की मुद्दत में तोसी हो सकती है। तफसीलात को हतमी शक्ल देने के लिए इस्लामाबाद में अमरीका से बातचीत करेंगे। CNN के मुताबिक व्हाइट हाउस के अहदेदार का कहना है कि इसराइल ने भी आर्जी जंगबंदी पर इत्तफ़ाक़ किया है। ईरान का पाकिस्तान की दरख्वास्त पर आबना हुर्मुज़ खोलने का ऐलान। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा का वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से इज़हार तशक्कुर। अब्बास अराग़ची ने कहा कि सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल ने जंगबंदी मुआहदे की तौसीक कर दी है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का शुक्रिया अदा करते हैं। वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल की जंग खत्म करने की कोशिशों को सराहते हैं। शहबाज शरीफ और आसिम मुनीर ने जंगबंदी के लिए अंत तक मेहनत की। अमरीका का आबना हुर्मुज़ में ट्रैफिक का दबाव कम करने पर ईरान की मदद का ऐलान। सदर ट्रंप कहते हैं आबना हुर्मुज़ में ट्रैफिक के दबाव को कम करने में मदद करेंगे। अमरीकी सदर का ईरान के खिलाफ मुमकिन अमरीकी फौजी कार्रवाई 2 हफ्तों के लिए मौखर करने का ऐलान। कहा जंगबंदी 2 तरफा होगी। फैसला पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के साथ होने वाली बातचीत के बाद किया। पाकिस्तान ने ईरान के खिलाफ फौरी कार्रवाई मौखर करने की दरख्वास्त की। इक़दाम का मकसद खित्ते में कशीदगी कम करना और देरपा अमन के लिए राह हमवार करना है। सदर ट्रंप ने दावा किया कि अमरीका अपने तमाम फौजी अहदाफ हासिल कर चुका। ईरान के साथ तवीलुल मुद्दती अमन मुआहदे के हवाले से नुमाया पेशरफ्त हो चुकी। ईरान के 10 नुकाती मंसूबे को मुज़ाकरात की बुनियाद के तौर पर काबिल अमल समझा जा रहा है। अमरीका और ईरान के दरमियान माजी के बेशतर इख्तलाफी नुकात पर भी इत्तफाक हो चुका। 2 हफ्तों की ये मोहलत हतमी मुआहदे को मुकम्मल करने में मदद देगी। ईरान अब तामीर नौ का अमल शुरू कर सकता है। मशरिक़ वुस्ता के लिए सुनहरे दौर का आगाज हो रहा है। ईरान पर 100% मुकम्मल फतह हासिल की। मुझे बताते हुए खुशी है अमरीका और ईरान जंगबंदी पर राजी हो गए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का रद्द-ए-अमल ट्वीट करते हुए कहा ईरानी और अमरीकी क़यादत का शुक्रिया अदा करता हूँ। लबनान और दीगर जगहों पर फौरी तौर पर जंगबंदी पर इत्तफाक किया है। फ़रीक़ैन ने शानदार हिकमत और फ़हम का मुज़ाहरा किया। तमाम फ़रीक़ैन अमन व इस्तेहकाम के लिए तामीरी अंदाज में मशगूल रहे। फ़रीक़ैन को 10 अप्रैल को इस्लामाबाद आने की दावत देता हूँ ताकि तनाज़ा हल करने के लिए हतमी मुआहदा किया जा सके। उम्मीद है मुज़ाकरात में पायदार अमन हासिल करने में कामयाब होंगे। ईरान के 10 नकाती फार्मूले पर अमरीका मुज़ाकरात के लिए रज़ामंद। खित्ते में जारी जंगों का खात्मा और ईरान के लिए अहम सियासी इक़्तिसादी ज़मानतें शामिल। ईरान के नकात में इराक, लेबनान और यमन में जंग का मुकम्मल खात्मा शामिल। किसी वक्त की हद के बगैर ईरान के खिलाफ जंग का मुकम्मल और मुस्तकिल खात्मा। पूरे खित्ते में तमाम तनाज़ात का इख्तिताम आबना हुर्मुज़ को दोबारा खोलना शामिल। आबना हुर्मुज़ में महफूज और आज़ादाना बहरी गुज़रगाह के लिए प्रोटोकॉल और शराइत का नफाज। ईरान की तामीर नौ के अखराजात के लिए मुकम्मल मुआवजे की अदायगी। ईरान पर आयद तमाम पाबंदियों का मुकम्मल खात्मा। अमरीका के पास मुंजमद ईरानी असासों और फंड्स की फौरी वापसी भी शामिल। ईरान की जौहरी हथियार हासिल न करने की मुकम्मल यकीन दहानी भी 10 नकात का हिस्सा। तमाम महाजों पर फौरी जंग बंदी की तजवीज़ भी दी गई। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार की सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारिजा फैसल बिन फरहान से टेलीफोनिक गुफ्तगू। दोनों रहनुमाओं के खित्ते की सूरत हाल पर बातचीत। इसहाक़ डार ने अमन के लिए पाकिस्तान की मुज़ाकरात और सिफारती कोशिशों पर ताज़ा पेशरफ्त से आगाह किया। इसहाक़ डार की तुर्की के वज़ीर ख़ारिजा के साथ टेलीफोनिक गुफ्तगू। मशरिक़ वुस्ता की मौजूदा सूरत हाल पर बातचीत। करीबी राब्ते रखने पर इत्तफाक। इसहाक़ डार और बहरीन के वज़ीर ख़ारिजा के दरमियान भी राब्ता। अमन इस्तेहकाम की जरूरत पर जोर। अक़वाम मुत्तहिदा सलामती काउंसिल के जारी मामलात पर भी तबादला ख्याल।
اسحاق ڈار کی ناروے کے وزیر خارجہ سے ٹیلی فونک گفتگو. ناروے کی خطے میں امن کے لیے پاکستان کی سفارتی کوششوں کی مکمل حمایت. دونوں رہنماؤں کا قریبی رابطے میں رہنے پر اتفاق. ایران امریکہ جنگ بندی سے مثبت اثرات. پاکستانی سٹاک مارکیٹ میں تاریخی تیزی. 100 انڈیکس میں 12,000 سے پوائنٹس کا اضافہ. انڈیکس 1,64,500 کی حد کو چھو گیا. ٹریڈنگ کو 1 گھنٹے کے لیے روک دیا گیا. جنگ بندی کے اعلان کے بعد عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتیں گر گئیں. برنٹ کروڈ آئل کی قیمت میں کمی. فی بیرل قیمت $94 فی بیرل ہو گئی. WTI خام تیل کی قیمت میں بھی کمی. $95 فی بیرل فروخت ہونے لگا. ایران امریکہ جنگ بندی پر ایشیائی سٹاک مارکیٹس میں تیزی. جاپان کے نکے انڈیکس میں 5% سے زائد کا اضافہ ریکارڈ. چین کے شنگھائی کمپوزٹ انڈیکس میں 2% کی تیزی. ہانگ کانگ کے ہینگ سینگ انڈیکس میں 3% کا اضافہ. فلپائن کے سٹاک مارکیٹ میں بھی 2% تیزی. تھائی لینڈ سیٹ انڈیکس میں 1.5% سے زائد اضافہ. اقوام متحدہ کا جنگ بندی کا خیر مقدم. مستقل امن پر زور. سیکریٹری جنرل اقوام متحدہ اینٹونی گوتریس کا کہنا ہے جنگ بندی پر مکمل عمل درآمد خطے میں دیرپا امن کی راہ ہموار کر سکتا ہے. تمام فریقین بین الاقوامی قوانین کی پاسداری کریں. جنگ کا خاتمہ شہری جانوں کے تحفظ کے لیے ضروری ہے. ادھر UN سیکریٹری جنرل کے ذاتی مندوب کا ایران کے دورہ کا پلان. اقوام متحدہ ذرائع کے مطابق دورے کا منصوبہ جنگ کے خاتمے کی کوششوں کا حصہ ہے. مندوب کے دورے کا انحصار سیکورٹی اور لاجسٹک پر ہوگا. اینٹونیو گوتریس کے مندوب سابق UN سفارتکار جین آرنالٹ پیر کو مشرق وسطی پہنچے. اقوام متحدہ نے جین آرنالٹ کو دورے کی تفصیلات فراہم نہیں کی. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی عالمی سرمایہ کاروں سے ورچوئل ملاقات. 250 سے زائد عالمی سرمایہ کاروں کی شرکت. پاکستان کا معاشی استحکام اور اصلاحاتی ایجنڈا جاری رکھنے کا عزم. وزیر خزانہ نے کہا عالمی سرمایہ کاروں کے لیے پاکستان میں پرکشش مواقع موجود ہیں. IMF پروگرام کے تحت اہم اہداف کامیابی سے حاصل ہوئے. حکومت کا مالیاتی نظم و ضبط اور معاشی اصلاحات پر فوکس ہے. بروقت یورو بانڈ ادائیگی عالمی مالیاتی ساخت مستحکم ہونے کا اشارہ ہے. ٹیکس نظام میں بہتری اور ریونیو بڑھانا حکومتی ترجیح ہے. پاکستان کو علاقائی لاجسٹکس اور ٹرانزٹ ہب بنانے کے لیے پرعزم ہے. کور کمانڈرز کانفرنس میں آپریشن غزوہ بالحق کی رفتار برقرار رکھنے کا فیصلہ. دہشت گردوں کی پناہ گاہوں کے مکمل خاتمے کا عزم. پاکستان کے خلاف افغان سرزمین کے استعمال کو فیصلہ کن طور پر مکمل ختم کیا جائے گا. بھارت اور بیرونی سرپرستوں کی ایوا پر کام کرنے والے تمام دہشت گردوں کا خاتمہ کیا جائے گا. فیلڈ مارشل نے مسلح افواج کی غیر متزلزل پیشہ ورانہ مہارت کو سراہا. کمانڈرز کو آپریشنل تیاری، نظم و ضبط، تربیت، جسمانی فٹنس، نئی جدتیں اور میدان جنگ میں پیشہ ورانہ مہارت کے اعلیٰ معیار کو برقرار رکھنے کی ہدایت. مسلح افواج کی ہر قسم کے خطرات کا مقابلہ کرنے اور پاکستان کی خود مختاری اور علاقائی صالحیت کو یقینی بنانے کی صلاحیت پر مکمل اعتماد کا اظہار. مادر وطن کے دفاع میں جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والوں کے لیے فاتحہ خوانی. فورم نے شہداء کی بے مثال قربانیوں کو خراج عقیدت پیش کیا. بھارت کی گمراہ کن معلومات اور بے بنیاد الزامات یکسر مسترد. بھارتی ہتھ کنڈے عالمی سطح پر بے نقاب ہو چکے. فورم کا مقبوضہ کشمیر میں بھارت کی انسانی حقوق کی مسلسل خلاف ورزیوں پر تشویش کا اظہار. ترک مسلح افواج کے ڈپٹی چیف آف جنرل سٹاف کا نیول ہیڈ کوارٹرز اسلام آباد کا دورہ. نیول ہیڈ کوارٹرز آمد پر سربراہ پاک بحریہ ایڈمرل نوید اشرف نے معزز مہمان کا استقبال کیا. ISPR کے مطابق ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور، ٹریننگ اور مشترکہ فوجی مشقوں میں تعاون کے فروغ پر تبادلہ خیال کیا گیا. دونوں رہنماؤں نے مشرق وسطی میں جاری کشیدگی سے پیدا ہونے والی بحری سیکیورٹی کی صورتحال پر بات چیت کی. ترک جنرل نے پاک بحریہ کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں اور مشترکہ میریٹائم سیکیورٹی کو یقینی بنانے میں اس کے فعال کردار کو بھی سراہا. ترک مسلح افواج کے ڈپٹی چیف آف جنرل سٹاف کے دورے سے دونوں ممالک کے مابین تعلقات کو مزید فروغ ملے گا. اور HPL PSL سیزن 11 کا میلہ کراچی میں سجنے کو تیار.
नेशनल स्टेडियम कराची PSL के 22 मैचेस की मेजबानी करेगा। हैदराबाद किंग्स में को पहली कामयाबी की तलाश। हैदराबाद किंग्स मैन और पेशावर ज़ल्मी की टीमें आज कराची में मद्दे मुकाबल होंगी। हनीफ मोहम्मद हाई परफॉर्मेंस सेंटर ओवल ग्राउंड में दोनों टीमों ने ट्रेनिंग सेशन में हिस्सा लिया।